पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के लिए उन्होंने कहा है कि चाहे वो मेरे ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में कराएं या चाहे किसी भी अदालत में, लेकिन वर्कर्स ने कोई हौसला और तहम्मुल का जो दामन है हाथ से जाने नहीं देना है। और उन्होंने इस चीज़ पे जोर दिया कि खैबर पख्तूनख्वा में जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है अपने कन्वेंशन शुरू कर ले। 9 मई के वाक़यात में चेयरमैन पीटीआई को पंसाने के लिए इर्रेलेवेंट लोग और ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं, इन लोगों के 164 के बयानात लिए गए हैं जिनकी तादाद लगभग 22 बताई जाती हैं। और हमें अंदेशा है कि शायद हुकाम जो हैं वो चेयरमैन पीटीआई इमरान खान को मिलिट्री कोर्ट जो हैं भिजवाएं। तो लिहाजा पाकिस्तानी अवाम को खान की तरफ से मैं आगाह करता हूँ कि ये जो आए दिन आप लोग प्रेस कॉन्फ्रेंसेस देख रहे हैं, इसको जवाज़ बना के शायद हुकाम जो हैं अनकरीब खान को जो है मिलिट्री कोर्ट में जो ट्रायल शुरू हो गए हैं, इस हवाले से आज एक तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से मैं करूँगा और जिसमें हम मुकम्मल तफसीलात देंगे। यहाँ तक मैंने आपको आगाह किया, बकाया तफसील जो है 5 बजे लगभग इंशाल्लाह प्रेस कॉन्फ्रेंस। अगली डेट बता दें सर, कौन सी समाअत कब तक मुलतवी हुई है? 1 हफ्ते का टाइम दिया है, अभी डेट उन्होंने डालनी थी, लेकिन बहरहाल मैंने इसमें इस्तदा की कि जी कम से कम 2 हफ्तों की तारीख हो। और जज साहब जो हैं वो ज़रा थोड़ा सा जज साहब अबुल हसनातुल करनैन साहब की सदारत में हुई और जिसमें इस्तिगासे के वकला साहिबान और इमरान खान साहब की तरफ से हम पेश हुए, सलमान सफदर साहब पेश हुए, जबकि शाह महमूद कुरैशी साहब के वकला साहिबान नहीं आए थे। आज कार्रवाई जो है फाजिल जज साहब ने फ़र्द जुर्म आयद करने के लिए मुकर्रर की थी, लेकिन चूँकि गुज़िश्ता पेशी पे हमें नकुलात नहीं दिए गए थे और ये एक कानूनी सिकम था, तो आज जज साहब के नोटिस में हम ये ले आए कि फ़र्द जुर्म जो है बग़ैर नकुलात के नहीं बनाया जा सकता है, जिससे इत्तेफाक करते हुए फाजिल जज साहब ने फ़र्द जुर्म की कार्रवाई जो है वो डेफर कर दी है नेक्स्ट डेट के लिए। और आज हमने नकुलात वसूल कर ली है। आज की कार्रवाई की 2 अहम बातें ये हैं कि आज फिर जो हैं चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब को और शाह महमूद कुरैशी साहब को उसी पिंजरा नुमा कमरे में खड़ा किया गया था, जिस पर मैंने इतराज़ उठाया कि ये इंसानी डिग्निटी के मुनाफी है। जिस पर जज साहब ने कहा कि चूँकि उनके नोटिस में चंद ऐसी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन लाई गई हैं, तो लिहाजा कमरे अदालत में उनकी मौजूदगी उनकी सिक्योरिटी के लिए ख़तरनाक होगी। बहरहाल जज साहब का ये कहना जो है मेरा ख्याल है हमें अपील नहीं करता है, क्योंकि जेल में और उस कमरे अदालत तक पहुंचने के लिए 3-4 गेटों से होके गुजरना पड़ता है, पूरे बदन की तलाशी ली जाती है और सारे वकला अंदर मौजूद होते हैं जो परमिट किए जाते हैं, जिनकी इजाज़त होती है, और सारे नॉन वकला हैं। तो लिहाजा वकला से खान साहब की जान को कोई ख़तरा नहीं है। आज फिर जो है वो वही तहकीर ज़दा कमरा जो था, और मैंने कहा कि ये ह्यूमन डिग्निटी के मुनाफी है, लेकिन जज साहब ने ये यकीन दहानी करा दी कि अगली हमारी समाअत जो है वो बड़े कमरे में होगी। आज खान साहब से बातचीत हुई और 2 बातें उन्होंने बड़ी ताकीद से मुझे कही। एक तो हम ये समझ रहे हैं कि 9 मई के वाक़यात में चेयरमैन पीटीआई को पंसाने के लिए इर्रेलेवेंट लोग और ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं, इन लोगों के 164 के बयानात लिए गए हैं जिनकी तादाद लगभग 22 बताई जाती हैं। और हमें अंदेशा है कि शायद हुकाम जो हैं वो चेयरमैन पीटीआई इमरान खान को मिलिट्री कोर्ट जो हैं भिजवाएं। तो लिहाजा पाकिस्तानी अवाम को खान की तरफ से मैं आगाह करता हूँ कि ये जो आए दिन आप लोग प्रेस कॉन्फ्रेंसेस देख रहे हैं, इसको जवाज़ बना के शायद हुकाम जो हैं अनकरीब खान को जो है मिलिट्री कोर्ट में जो ट्रायल शुरू हो गए हैं, इस हवाले से आज
ایک تفصیلی پریس کانفرنس پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے میں کروں گا اور جس میں ہم مکمل تفصیلات دیں گے۔ دوسری بات جو ہے وہ خان صاحب جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کے لیے انہوں نے کہا ہے کہ چاہے وہ میرے ٹرائل ملٹری کورٹ میں کرائیں یا چاہے کسی بھی عدالت میں، لیکن ورکرز نے کوئی حوصلہ اور تحمل کا جو دامن ہے ہاتھ سے جانے نہیں دینا ہے، اور انہوں نے اس چیز پہ زور دیا کہ خیبر پختونخوا میں جو ہیں پاکستان تحریک انصاف جو ہیں اپنے کنونشن شروع کر لیں۔ یہاں تک میں نے آپ کو آگاہ کیا، بقیہ تفصیل جو ہیں 5 بجے لگ بھگ انشاءاللہ پریس کانفرنس۔ اگلی ڈیٹ بتا دیں سر کون سی؟ سماعت کب تک ملتوی ہوئی ہے؟ 1 ہفتے کا ٹائم دیا ہے، ابھی ڈیٹ انہوں نے ڈالنی تھی، لیکن بہرحال میں نے اس میں استدعا کی کہ جی کم از کم 2 ہفتوں کی تاریخ ہو۔ اور جج صاحب جو ہیں وہ ذرا تھوڑا سا کہہ رہے تھے کہ شاید میں اس کیس کا ہارمونیم نہیں بناؤں گا، یہ لفظ ہارمونیم انہوں نے استعمال کیا، اور میں اس کو صورت سے چلاؤں گا، تو لہذا دیکھتے ہیں کہ آگے کیس کو اسی صورت سے چلایا جاتا ہے۔ البتہ چند پروسیڈنگ کو ہم عدالتوں میں چیلنج کر رہے ہیں۔ کیس یہ نہیں ہے، آپ اس کو دیکھیں، ہمیں وہ نظر آ رہا ہے کہ وہ خان صاحب کے خلاف چونکہ ان عدالتوں میں کچھ نہیں مل رہا ہے، تو یہ جو 22 لگ بھگ بیانات لیے گئے ہیں، اس کے پیچھے مقصد یہ کار فرما ہے کہ خان کی ملٹری کورٹس میں ٹرائل کرائی جائے۔ ٹھیک ہے، تھینک یو سر، تھینک یو۔ جج صاحب ابو الحسنات ذوالقرنین صاحب کی صدارت میں ہوئی، اور جس میں استغاثے کے وکلاء صاحبان اور عمران خان صاحب کی طرف سے ہم پیش ہوئے، سلمان صفدر صاحب پیش ہوئے، جبکہ شاہ محمود قریشی صاحب کے وکلاء صاحبان نہیں آئے تھے۔ آج کارروائی جو ہے فاضل جج صاحب نے فرد جرم عائد کرنے کے لیے مقرر کی تھی، لیکن چونکہ گزشتہ پیشی پہ ہمیں نقولات نہیں دیے گئے تھے اور یہ ایک قانونی سکم تھا، تو آج جج صاحب کے نوٹس میں ہم یہ لے آئے کہ فرد جرم جو ہے بغیر نقولات کے نہیں بنایا جا سکتا ہے، جس سے اتفاق کرتے ہوئے فاضل جج صاحب نے فرد جرم کی کارروائی جو ہیں وہ ڈیفر کر دی ہیں نیکسٹ ڈیٹ کے لیے، اور آج ہم نے نقولات وصول کر لی ہیں۔ آج کی کارروائی کی 2 اہم باتیں یہ ہیں کہ آج پھر جو ہیں چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان صاحب کو اور شاہ محمود قریشی صاحب کو اسی پنجرہ نما کمرے میں کھڑا کیا گیا تھا، جس پر میں نے اعتراض اٹھایا کہ یہ انسانی ڈگنیٹی کے منافی ہے، جس پر جج صاحب نے کہا کہ چونکہ ان کے نوٹس میں چند ایسی سینسیٹیو انفارمیشن لائی گئی ہیں، تو لہذا کمرہ عدالت میں ان کی موجودگی ان کی سیکیورٹی کے لیے خطرناک ہوگی۔ بہرحال جج صاحب کا یہ کہنا جو ہے میرا خیال ہے ہمیں اپیل نہیں کرتا ہے، کیونکہ جیل میں اور اس کمرہ عدالت تک پہنچنے کے لیے 3-4 گیٹوں سے ہو کے گزرنا پڑتا ہے، پورے بدن کی تلاشی لی جاتی ہے، اور سارے وکلاء اندر موجود ہوتے ہیں جو پرمٹ کیے جاتے ہیں، جن کی اجازت ہوتی ہے، اور سارے نون وکلاء ہیں، تو لہذا وکلاء سے خان صاحب کی جان کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ آج پھر جو ہیں وہ وہی تحقیر زدہ کمرہ جو تھا، اور میں نے کہا کہ یہ ہیومن ڈگنیٹی کے منافی ہیں، لیکن جج صاحب نے یہ یقین دہانی کرا دی کہ اگلی ہماری سماعت جو ہیں وہ بڑے کمرے میں ہوگی۔ آج خان صاحب سے بات چیت ہوئی اور 2 باتیں انہوں نے بڑی تاکید سے مجھے کہی۔ ایک تو ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ